कैसे कहूँ कि वो गमे उल्फत फ़रेब था, कैसे यकीन करूँ कि ज़ुलेख़ा चली गई। बेयकीनी उनके जिस्म में खून की जगह सरायत करने लगी। सबीहा ने शादी कर ली, उसने एक बेटे को जन्म दिया। कैसे मुमकिन है भला? वो तो भांज थी। उनके अंदर से किसी ने सवाल उठाया। भांज होना तो फ़कत तुम्हारा इल्ज़ाम था, हकीकत नहीं। मुर्तज़ा शफ़ीक की कड़क आवाज़ एक बार फिर उनकी समातों में गूंजी। अगर वो औलाद दे सकती थी तो फिर मुझे क्यों नहीं दी? मेरे साथ क्यों ये ड्रामा रचाया? क्या वो जानती नहीं थी कि मैं उससे कितनी मोहब्बत करता हूँ? अगर औलाद की खुशी वो मुझे दे देती तो आज ये सब कुछ ना होता जो हो चुका है। हमारा घर आबाद होता, खुशो खुरम जिंदगी गुजार रहे होते हम एक दूसरे के साथ। सबीहा के घर से वापसी के सफर पर वो अजीब से एहसासात का शिकार थे। तुम क्यों पछता रहे हो यावर बख्त? क्या खबर ये बात झूठी हो? मुर्तजा शफीक नहीं चाहते हों कि सबीहा तुमसे मिले और तुम्हारी कोई खुशखबरी उसे हसद की आग में जलाकर भस्म कर डाले। इसलिए मुमकिन है कि उन्होंने तुमसे झूठ कह डाला हो। अक्ल ने तावील दी। हाँ, ये भी हो सकता है, बल्कि यही हुआ होगा। मुर्तजा शफीक ने यकीनन झूठ कहा होगा। सबीहा इतने सालों से मेरे साथ थी, अगर वो सलाहियत रखती तो मुझे औलाद जरूर देती। आखिर सज्जल ने भी तो मुझे खुशी की खबर सुनाई, वो भी सुना सकती थी। मुर्तजा शफीक ने जरूर मुझे पछतावे की आग में झुलसाने के लिए ये सब कुछ कहा होगा, मगर अब यावर वक्त किसी के भी दाम में नहीं आएगा। खुद से तहैया करते हुए उन्होंने गाड़ी यकदम रोक डाली। सामने मस्जिद थी जहां से असर की अजान की सदाएं गूंज रही थी। इतनी बड़ी खुशी मिली तुम्हें एक जमाने के बाद, अल्लाह का शुक्र अदा करना तो लाजिम है यावर वक्त। एक जमाने से तुमने रब के आगे माथा ना टेका। एक वही तो है जो अपने आगे सर सजूद लोगों की झोलियां भर डालता है। उनके दिल ने फलाह का रास्ता दिखाते हुए कहा। वो दिल की बात को तस्लीम करते हुए मस्जिद की जानिब भरने लगे। गिरते हैं सजदों में हम अपनी ही हसरतों की खातिर इकबाल। अगर गिरते तेरे इश्क़े खुदा में तो कोई हसरत अधूरी ना रहती। मस्जिद से निकले तो उन्हें कुछ फासले पर वही ज्योतिषी बैठा नजर आया जिसने कुछ माह कबल उनके हाथों की लकीरों को देखकर खबरदार किया था। कुछ सातों तक वो थोड़ी पर हाथ जमाए सोचते रहे, फिर छोटे छोटे कदम उठाते हुए उस ज्योतिषी के पास जा पहुंचे। अपनी हथेली उसकी नजरों के सामने फैलाकर वो सवालिया निगाहों से देखने लगे। ज्योतिषी ने चौंक कर यावर बख्त को देखा और फिर अपने हाथों में हथेली थाम कर रेखाओं की जुबान पढ़ने लगा। ये रेखाएं बड़ी जानी पहचानी लग रही हैं साहिब, शायद मैं पहले भी पढ़ चुका हूँ इन्हें। ज्योतिषी ने किस्मत की रेखा पर उंगली फेरते हुए कहा। हाँ, कुछ माह कबल तुमने मेरा हाथ देखकर कहा था कि मेरी बुलंदी तक जाती हर लकीर पर एक नाग फन फैलाए बैठा है जो मुझे पस्ती में धकेल डालता है। यावर बख्त ने मुस्कुराते हुए ज्योतिषी को बगौर देखते हुए कहा। ऐसा ही है साहिब, ऐसा ही है। वो नाग बहुत करीब है, सब फरेब है, लकीरें आपकी कहती हैं, ये सब कुछ। ज्योतिषी अजीब से अंदाज में कहता चला गया। तभी यावर बख्त उसे सख्ती से टोक गए। बस करो, नौसरबाज हो तुम, कोई इल्म नहीं तुम्हें इन रेखाओं का। जानते भी हो मेरी किस्मत के सितारे बुलंदी पर हैं, इन लकीरों ने पहुंचाया इन्हीं बुलंदी पर। मैं जो कुछ इस जिंदगी से चाहता था मुझे मिल गया है और तुम बकते हो मैं फरेब में मुब्तला हूँ। अरे ज्योतिषी के रूप में बहरूपिये, इतना ही तुम बाइल्म होता तो आज अपनी रेखाओं को पढ़कर किसी बुलंद मुकाम पर पहुंच चुका होता, मगर तुम बेइल्म है, बेफैज है। यावर बख्त ने ज्योतिषी को बुरी तरह झिड़कते हुए उसके हाथों से अपना हाथ खींच लिया। साहिब, मैं सिर्फ इन रेखाओं को पढ़ता हूँ, उनका ताकुब करता हूँ, मगर इन रेखाओं पर मेरा कोई जोर नहीं है। मैं इनकी राहें तब्दील नहीं कर सकता। ये रेखाएं हुक्म की तो ताबे हैं, मगर मेरे नहीं, किसी और के हुक्म की। ज्योतिषी ने मुस्कुराकर नरम लहजे में बात की। अच्छा, फिर किसके हुक्म की ताबेदार हैं ये रेखाएं? यावर बख्त ने मोतजिब लहजे में सवाल उठाया। उस जात की ताबेदार हैं जिसकी अतात हम सब पर लाजिम है, जिसके इख्तियार में सब कुछ है, जो हुक्म देता है तो बस हो जाता है। ज्योतिषी के लबों पर हनूज मुस्कुराहट सजी थी। यावर बख्त तमस्खराना अंदाज में हंस पड़े। ये तो तुमने बड़ी कमाल की बात बताई, बेवकूफ इंसान। ये तो सब ही जानते हैं कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में है, फिर तो क्यों यहाँ बैठा खाली खूली अपनी दुकान चमका रहा है?
جب نہ تم تیرے بس میں کچھ ہے نہ تو تیرے علم میں کچھ ہے۔ نہیں صاحب، علم میں ہے، بہت کچھ ہے۔ ان ریکھاؤں پر انسان کے اعمال کا بھی بڑا زور ہے۔ رب تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے نیک نیتوں سے اور عمل کرنے والوں سے۔ تب مقدر وہ بدل ڈالتا ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ سب جانتا ہے۔ جوتشی کی آنکھوں میں ایک انجانی سی چمک روشن تھی۔ یاور بخت کچھ ثانیے تک اس کا چہرہ تکتے رہے۔ فلسفی کہیں کا، کچھ علم نہیں، بس جملے بناتا رہتا ہے۔ پھر بڑبڑاتے ہوئے سر جھٹک کر اپنی جگہ سے اٹھنے لگے۔ ایک بات یاد رکھنا صاحب، بہت مشکل وقت نزدیک ہے، کڑا امتحان ہے۔ انصاف کرنا، انصاف، ورنہ ایسا خسارہ تمہاری ذات سے چمٹے گا کہ نسلیں برباد ہو جائیں گی۔ جوتشی نے یاور بخت کو اٹھتے دیکھا تو خبردار کیا۔ یاور بخت غضبناک انداز میں جوتشی کی طرف بڑھے اور اسے گریبان سے پکڑ کر غصے سے پھنکارے۔ چند سکوں کی خاطر میری نسلوں تک نہ پہنچ بڈھے، ورنہ تجھے جلا کر راکھ بنا ڈالوں گا۔ جوتشی ان کی دھمکی اور غیظ و غضب کو دیکھ کر بڑی طرح سہم گیا۔ ارد گرد لوگ جمع ہونے لگے۔ چند ایک لوگوں نے بیچ بچاؤ کر کے جوتشی کی جان یاور بخت سے چھڑوائی۔ یاور بخت تن فن کرتا وہاں سے چلا گیا۔ کیا ہو گیا تھا میرے بھائی؟ کیوں یہ شخص تمہاری جان کے درپے تھا؟ بندر نچانے والا مداری اس کے پہلو میں بیٹھا حیرانی سے دریافت کر رہا تھا۔ جوتشی سے اس کی پرانی سنگت تھی، دونوں ایک ہی محلے کے رہائشی بھی تھے۔ میں نے تو بس خبردار کیا تھا اسے، مگر وہ سمجھ نہ سکا بات کو۔ یار، اس کے ہاتھوں میں تباہی ہے، تباہی، یوں لگتا ہے جیسے وہ کسی قاتل کے ہاتھ کی ریکھائیں ہیں۔ تو جانتا ہے نا، ایسے لوگوں کا کیا دھرا ان کی نسلیں بھی بھگتتی ہیں۔ بس یہی سمجھانا چاہا، مگر بد نصیب سمجھ نہ پایا۔ جوتشی افسوس سے کہہ رہا تھا، چل چھوڑ، جانے دے، تیرا کیا لینا دینا اس سے؟ ہر انسان کے اعمال اس کے ساتھ ہیں، برا کرے اچھا کرے، اپنے لیے کرے۔ مداری نے جوتشی کا کندھا تھپ تھپاتے ہوئے حوصلہ دیا۔ میرا تو کوئی لینا دینا نہیں، مگر اس کا لینا دینا مجھ سے ضرور ہے۔ تم دیکھنا، ایک نہ ایک دن یہ شخص ضرور مجھے ڈھونڈتا یہاں آئے گا، مگر تب وقت گزر چکا ہوگا، میں نہیں ملوں گا اسے۔ جوتشی نے پر اسرار سی مسکراہٹ کے ساتھ پیشن گوئی کی۔ کیوں میرے بھائی، تو کیوں نہیں ہوگا؟ اس وقت پھر کہاں ہوگا؟ مداری نے حیران ہوتے ہوئے دریافت کیا۔ بس کل نکل رہا ہوں اس شہر سے دانا پانی اٹھ چکا، کسی اور جہاں کی مٹی کا بلاوا آ گیا ہے مجھے۔ جوتشی اتنا کہہ کر اپنا سامان سمیٹ کر وہاں سے اٹھنے لگا۔ مداری کندھے اچکاتے ہوئے اس کی مدد کرنے لگا۔ وہ بگڑے ہوئے مزاج کے ساتھ گھر پہنچے تھے، مگر سجل کو دیکھ کر تمام پریشانی انکا ہو گئی۔ وہ تکمیل کے مراحل سے گزرنے میں نڈھال ہوئے جا رہی تھی۔ سیڑھیاں چڑھنا اترنا اس کے لیے دوبر ہوا جا رہا تھا۔ سبیہا جوتشی کی باتیں یاور بخت کے ذہن سے نکلنے لگی۔ سجل کی فکر مکمل طور پر ان کی توجہ اس کی جانب مبذول کرا گئی۔ اپنا خیال رکھو سجل، تم نہیں جانتی تمہاری ذات میرے لیے اب کتنی اہم بن چکی ہے۔ جب سے اولاد کی خوشخبری ملی تھی، تب سے یاور بخت سونے سے قبل یہ ایک بات ضرور سجل کو باور کراتے تھے۔ حسب معمول آج بھی وہ اس کے بالوں کو سہلاتے ہوئے مغفور نگاہوں سے تکتے ہوئے کہنے لگے، جانتی ہوں یاور جی۔ سجل نے ایک تفاکر کے عالم میں مسکرا کر کہا، اچھا، تو کیا یہ بھی جانتی ہو کہ پہلے تم میری زندگی کا ایک اہم حصہ تھی اور اب زندگی بن چکی ہو؟ یاور بخت اس کے حسن کے سحر میں کھوتے ہوئے بولے، جانتی ہوں۔ سجل کی سحر اگین آنکھوں کا غرور رنگ نمایاں تھا۔ اچھا، اور کیا کیا جانتی ہو تم سجل میرے بارے میں؟ یاور بخت نے اس بار اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ سجل نے ایک معنی خیز نگاہ یاور بخت کے چہرے کی نظر کی اور پھر ذو معنی لہجے میں گویا ہوئی، مجھ سے زیادہ اب آپ کو کوئی جان ہی نہیں سکتا یاور جی۔ آپ کے دل کا حال عیاں ہے مجھ پر، آپ کا حال مستقبل اب صرف سجل ہے، آپ کی نگاہوں میں پنہاں ہے، میں نے کھوج لیا ہے۔ اف سجل، میں نے پہلے کبھی نہیں کہا، مگر آج کہوں گا، تم واقعی چاہے جانے کے قابل ہو۔ جانتی ہوں۔ سجل کی سحر انگی آنکھوں میں غرور کا ترش رنگ نمایاں تھا۔ اچھا، اور کیا کیا جانتی ہو تم سجل میرے بارے میں؟ یاور بخت نے اس بار اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ سجل نے ایک معنی خیز نگاہ یاور بخت کے چہرے کی نظر کی اور پھر ذو معنی لہجے میں گویا ہوئی، مجھ سے زیادہ اب کوئی جان ہی نہیں سکتا یاور جی آپ کو۔
آپ کے دل کا حال عیاں ہے مجھ پر۔ آپ کا حال مستقبل اب صرف سجل ہے، آپ کی نگاہوں میں پنہا ہے، میں نے کھوج لیا ہے۔ اف سجل، میں نے پہلے کبھی نہیں کہا مگر آج کہوں گا، تم واقعی چاہے جانے کے قابل ہو۔ پہلی بار جب میں نے تمہیں دیکھا تھا تب میں مبہوت سا رہ گیا تھا، میں نے اس سے قبل تم سا حسین بے مثال نہیں دیکھا۔ ان دنوں جب تم میرے ساتھ ہوتی تھی تب تمہیں دیکھ کر میں خود پر سے قابو کھونے لگتا تھا، تم میرے حواسوں پر بھی سوار ہو چکی تھی۔ تمہاری موجودگی میں میں سب کچھ بھولنے لگا تھا، کچھ بھی یاد نہیں رہتا تھا مجھے۔ یاور بخت سجل کو اپنی باہوں میں قید کرتے ہوئے بے خودی کے عالم میں کہتے چلے گئے۔ سبیہہ بھی نہیں۔ سجل نے ان کی مخمور نگاہوں میں جھانکتے ہوئے اچانک سے سوال کیا۔ کہا نا، کوئی بھی نہیں، سبیہہ بھی نہیں۔ یاور بخت سبیہہ کے ذکر پر بدمزہ ہوتے ہوئے بولے۔ اس کے باوجود آپ کو مجھ سے عشق نہیں ہوا یاور جی، آپ نے میری سنگت میں حسین لمحات بتائے اور پھر تنہا چھوڑ کر چلے گئے۔ سجل نے شکوہ کیا۔ تنہا نہیں، تمہیں بطور امانت عزیز کو سونپ کر گیا تھا۔ یاور بخت نے وضاحت دی۔ بطور امانت نہیں، بطور محبوبہ، اور محبوباؤں کو ہمارے معاشرے میں قابل احترام نہیں بلکہ ایک گالی سمجھا جاتا ہے یاور جی۔ سجل نے ایک تمسخرانہ مسکراہٹ لبوں پر سجا کر جواب دیا۔ یاور بخت نظریں چرانے پر مجبور ہو گئے۔ بس کچھ دنوں کی بات تھی سجل، پھر تو تمہیں بیوی بنا کر اس گھر کی ملکہ بنا ڈالا۔ یاور بخت نے کمزور سے لہجے میں جواب دیا۔ ہاں، مگر ان کچھ دنوں کی اذیتیں غضب کی تھی۔ سجل نے آہ بھرتے ہوئے یاور بخت کو سلگایا۔ خاموشی کچھ ثانیے کے لیے ان دونوں کے درمیان حائل ہوتی چلی گئی۔ ایک بات پوچھوں جی یاور جی؟ سجل نے سلسلہ کلام کا پھر سے آغاز کیا۔ اجازت تم نے میری زندگی میں داخل ہوتے وقت نہ لی، اب بات کرتے وقت کیسی اجازت سجل؟ یاور بخت خیالوں میں گم عجیب سے لہجے میں کہہ گئے۔ اندازے بیاں کچھ تیکھا تیکھا سا ہے جانے حیات کا۔ سجل نے جھٹ ان کے لہجے پر چوٹ کی۔ یاور بخت اس کی بات پر بے اختیار مسکرا اٹھے اور پھر نرمی سے گویا ہوئے۔ خفا نہ ہو، زندگی نے بڑے تلخ موڑ سے روشناس کرایا ہے۔ راستوں کی تلخی کبھی کبھی لہجے میں در آ ہی جاتی ہے۔ جانتی ہوں، ان راستوں کی تلخیاں صرف لہجے کو ہی نہیں بعض اوقات انسان کو سر تا پیر متاثر کر ڈالتی ہیں۔ سجل بھی کھوئے کھوئے لہجے میں کہنے لگی۔ راستے اگر اتنے تلخ نہ ہوتے، نہ جانے تب ہم کیسے لوگ ہوتے۔ تم پوچھو، کیا پوچھنا چاہتی تھی؟ یاور بخت استفسار کرنے لگے۔ اتنی بڑی خوشی دے رہی ہوں، محبت کے اس عظیم نذرانے پر مجھے انعام کیا دیں گے؟ سجل کے انداز میں شوخی کا عنصر نمایاں تھا۔ جو تم کہو، جو تم چاہو، یاور بخت مسکراتے ہوئے بولے۔ اس عظیم محل کی ملکہ بنایا ہے تو محل بھی ملکہ کے نام ہونا چاہیے، کیوں یاور جی؟ سجل نے اٹھلا کر جواب دیا۔ ایسا ہی ہوگا، یہ محل اور جو کچھ بھی کہو گی تمہارے نام ہو جائے گا۔ یاور بخت جذبات کی روح میں بہتے ہوئے وعدہ کر گئے۔ سچ؟ وعدہ بھول تو نہیں جائیں گے یاور جی؟ سجل سر خوشی کے عالم میں بولی۔ نہیں، بالکل نہیں۔ یاور بخت اس کا چہرہ بغور دیکھتے ہوئے مسکرائے۔ ایک بات پوچھوں سجل؟ یکدم وہ بولے۔ ہزار بات پوچھیں جناب۔ سجل کی آنکھیں بھی مسکرائی تھی۔ یہ راج دہانی تمہارے نام ہو جائے تو بے دخل تو نہ کر دو گی جانے حیات کو؟ یاور بخت کا لہجہ ہی نہیں، نگاہیں بھی سوالیہ تھی۔ سجل کے چہرے سے مسکراہٹ گم ہو گئی۔ ایسا سوچا بھی کیسے؟ وہ دھیمے لہجے میں بولی۔ بس یوں ہی خیال گزرا تو پوچھ ڈالا، مگر جواب جانتا ہوں، ایسا کر گزرنے کی ہمت نہیں تم میں۔ یاور بخت مغرور سے لہجے میں گویا ہوئے۔ سجل نے چند ثانیے تک ان کے چہرے پر رقص کرتے تکبر کو دیکھا اور نظریں چرا گئی۔ کچھ دن قبل وہ آیا تھا، مرتضیٰ شفیق نے چائے کا گرم گھونٹ بھرتے ہوئے اچانک کہا تھا۔ وہ اور سبیہہ گھر کے لون میں بیٹھے ڈھلتے سورج کی تمازت سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ سبیہہ کچھ دیر قبل ہی عاصم کے ہمراہ ننھے مولود کو لیے گھر آئی تھی۔ عاصم اسے یہاں چھوڑ کر کسی کام کی غرض سے واپس چلے گئے تھے۔ زچگی کے بعد پہلی بار میکے آمد پر سبیہہ بے حد مسرور تھی۔ ان کی خواہش پر ہی مرتضیٰ شفیق نے چائے اور ناشتے کے دیگر لوازمات کا انتظام لون میں لگوایا تھا۔ کون آیا تھا؟ کس کی بات کر رہے ہیں آپ بابا جان؟ سبیہہ اپنے بیٹے سے باتوں میں مگن تھی۔ اس کی کلکاریوں میں کھلکھلا کر ہنس بول رہی تھی۔ مرتضیٰ شفیق کی بات پر وہ چونکتے ہوئے استفسار کرنے لگی۔ یاور بخت، اس بدبخت کی بات کر رہا ہوں۔ مرتضیٰ شفیق کی نگاہیں بیٹی کے چہرے پر جمی تھی۔
सबीहा ने बे इख्तियार उनकी समत देखा। उनकी तवज्जो अपने बेटे की जानिब से मुकम्मल तौर पर हट चुकी थी। उनके लब होले से हिले। यावर बख्त, उन्होंने गैर महसूस अंदाज में नाम दोहराया। हाँ, वही बदबख्त आया था मिठाई लेकर। तुम्हें ढूंढ रहा था, कह रहा था खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ, मैं बाप बनने वाला हूँ। मुर्तजा शफीक सबीहा को तफसील सुनाने लगे। सबीहा चुप साधे उनकी बात सुनती चली गई। वो बाप बनने का मसला सुना रहा था। उस पल मुझे उस शख्स पर बड़ा तरस आया। मैं हैरान भी हुआ कि जिस इंसान ने मेरी बेटी पर जुल्म की इंतहा कर डाली, उस पर भला कैसे तरस आ सकता है। मगर सबीहा, अल्लाह की मार बड़ी सख्त है, जिसे पड़ती है उसका हाल देखकर तरस आ ही जाता है बेटी। वो कहते कहते लम्हा भर को रुके। सबीहा हनूज खामोश थी। उनकी गोद में चंद माँ का मेहमान कुलकारियां मारते हुए थक सा गया तो ऊँघने लगा। वो बड़े तकब्बुर से तुम्हें महरूमी की आग में जलाने आया था, मगर उसके सारे इरादे खाक हुए। मेरे अल्लाह ने तुम्हें बर वक्त सरखुरू काट डाला सबीहा। उस पल मुझे शिद्दत से उस बात का एहसास हुआ कि तुम आसम की रफाकत में माँ बनने के एजाज पर भी फाइज हो चुकी थी। मैंने तुम्हारे घर से आई मिठाई उसे खिलाई। बड़े ताज्जुब से पूछने लगा, किस बात की मिठाई? मैंने कहा, सबीहा ने बेटे को जन्म दिया है, इस बात की है मिठाई। उसका इतना सा मुंह निकल आया, कुछ कहने सुनने के काबिल ना रहा, खामोशी से उठकर चला गया। मगर अफसोस हुआ, वो वाकई बदबख्त है। ना जाने किसका गुनाह है जो अपने सर पर ताज की तरह सजाए घूम रहा है। मुर्तजा शफीक अफसोस भरे लहजे में सारी कथा सुना गए। अब वो आए तो मुझसे मुलाकात जरूर करवाइएगा। उसे कहिएगा कि इंतजार करे, सबीहा जरूर आएगी। फिर इतला कीजिएगा मुझे, मैं अपने दिलावर के साथ इस बदबख्त से मिलने आऊंगी। यावर बख्त की दास्तान सुनकर सबीहा मुस्तहकम लहजे में बोली। आखिरी जुमला उन्होंने अपने गहरी नींद में सोए हुए बेटे के माथे को चूम कर अदा किया था। तुम्हें लगता है कि वो फिर आएगा? मुर्तजा शफीक ताज्जुब से बोले। हाँ, वो जरूर आएगा बाबा जान, मैं उसे जानती हूँ। उसके लिए मुझसे एक मुलाकात बेहद जरूरी हो चुकी है। सबीहा ने ठोस लहजे में अपने बेटे दिलावर को देखते हुए जवाब दिया। वो आज कल हवाओं में उड़ रहे थे। सियासत में कदम रखते ही उनके बहुत से अहम प्रोजेक्ट्स की तकमील की राह में हाइल रुकावटें दूर होती जा रही थी। वो आबाई जमीन जो एक मुद्दत से महमूद बेग के कब्जे में थी, वो भी अब उनकी तहवील में आ चुकी थी। बस इस खबीस महमूद बेग का इंतजार करना था, उसे किसी तरह रास्ते से हटाऊं। कुछ समझ नहीं आ रहा। इल्वी साहिब बदबख्त आन की आन में कंपनी के निसफ शेयर्स का मालिक बन बैठा है। वो ऑफिस में इल्वी साहिब के हमरा बैठे काफी देर तक मंसूबे बनाते रहे। दफ्तर महमूद बेग की आमद हुई। चेहरे के बिगड़े हुए तासुरात बताते हैं कि मुझे शिद्दत से याद किया जा रहा है। महमूद बेग ने लबों पर तंजिया मुस्कुराहट सजाते हुए कहा। यावर बख्त झल भून गए। तुम यहाँ क्यों आए हो महमूद बेग? वो सख्त लहजे में बोले। तुम्हारी तरह अब मैं भी इस कंपनी की मलकियत रखता हूँ यावर बख्त, तुम्हारे बराबर का हिस्सेदार हूँ। महमूद बेग ने जताते हुए कहा। यावर बख्त भुना उठे। जाग जाओ ख्वाब से महमूद बेग, जिस तरह जमीन हाथ से निकल गई तुम्हारे, बिल्कुल इसी तरह इन शेयर्स की मलकियत से भी हाथ धो बैठोगे तुम। मेरा बुरा वक्त गुजर चुका, अब अच्छा वक्त है और अब तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। यावर बख्त धमकी अमेज अंदाज में गरजे। महमूद बेग तमस्खराना कहका लगाने लगा। उसके पहलू में बैठे इल्वी साहिब ने दोजीदा निगाहों से पहले महमूद बेग और फिर यावर बख्त को देखा। यावर बख्त का चेहरा शिद्दते गैज़ो गजब से सुर्ख हुआ जा रहा था। तुम्हें वक्त की पहचान है यावर बख्त? मजाक मत करो यार। जो लोग मुंह में सोने का चमचा लेकर पैदा होते हैं, वक्त की फहम उन्हें कम ही नसीब होती है। जिस वक्त के भले होने के तुम दावेदार हो, तुम्हें क्या खबर वो वक्त बेहतरीन है या बदतरीन? महमूद बेग का ज़ूमैनी लहजा यावर बख्त के साथ साथ इल्वी साहिब को भी चौंका गया। तुम दो कौड़ी के इंसान मुझे वक्त की कदरो अहमियत सिखाओगे? अरे हासिल किया ही क्या है तुमने अपनी जिंदगी में जो मुझे पाठ पढ़ाने चले आए हो? दफा हो जाओ मेरे ऑफिस से। वो तैश में उसे धुतकारने लगे।
پہلے واقعی کچھ حاصل نہیں کیا تھا مگر اب بہت کچھ حاصل کر چکا ہوں یاور بخت، اتنا کچھ کہ جان جاؤ گے تو جینے کے قابل نہ رہو گے اور بے غیرتوں کی طرح زندہ بھی رہے تو منہ دکھانے کے قابل نہیں بچو گے، محمود بیگ نے کاٹ دار لہجے میں کہا۔ اس کے لبوں پر پر اصرار سی مسکان چپکی تھی۔ یاور بخت اس مسکان کے اصرار سے ناواقف بری طرح چلا اٹھے۔ نکل جاؤ میرے آفس سے، دفع ہو جاؤ میری نظروں سے۔ محمود بیگ چلا گیا تھا مگر یاور بخت کا مزاج بری طرح بگڑ چکا تھا۔ یہ سب کچھ صبیحہ اور اس کے باپ کی بدولت ہوا ہے۔ وہ جانتی تھی محمود بیگ کو، اسی نے اپنے باپ کو اس کمینے شخص کو شیئرز فروخت کرنے کا مشورہ دیا ہوگا۔ چھوڑوں گا نہیں میں اس کم ظرف عورت کو۔ وہ غضبناک تیور لیے آفس سے باہر نکل گئے۔ علوی صاحب افسوس سے سر ہلاتے رہ گئے۔ صاحب جی، گیٹ پر یاور صاحب کھڑے ہیں، ملنا چاہتے ہیں، چوکیدار نے مرتضی شفیق کو اطلاع دی۔ اخبار پڑھتے پڑھتے وہ یکدم چونک اٹھے۔ یاور بخت، وہ ہولے سے بربراتے ہوئے انہوں نے بے اختیار صبیحہ کی جانب دیکھا جو کچھ فاصلے پر دلاور کو گود میں لیے عاصم کے ساتھ چہل قدمی میں مصروف تھی۔ بھیج دو اسے اندر۔ وہ چوکیدار کو اجازت کا پروانہ جاری کر کے اخبار لپیٹنے لگے۔ کچھ گھنٹے قبل صبیحہ کی کہی گئی بات ان کی سماعت کے پردے پر دستک دینے لگی۔ یاور بخت حیا کر کے اندر داخل ہوئے تھے۔ مرتضی شفیق اور صبیحہ کو آج ضرور سبق سکھائیں گے، اور اگر مرتضی شفیق نے صبیحہ سے ان کا سامنا نہ کروایا اور پھر کوئی جھوٹ گھڑا تو وہ سیدھا صبیحہ کے کمرے میں داخل ہو کر آئینے میں اس کا فریبی چہرہ دکھلائیں گے۔ مگر سارے ارادے خاک ہوئے جب گیٹ کے اندر داخل ہوتے ہی سامنے باغیچے میں صبیحہ کا ہنستا مسکراتا چہرہ نظر آ گیا۔ ایک ننھا سا خوبصورت بچہ ان کی گود میں کلکاریاں مارتے ہوئے ہنس رہا تھا اور وہ بے حد مسرور سی ایک خوبرو نوجوان کی محبت کے حصار میں تھی۔ اس نوجوان کی نگاہوں میں صبیحہ کے لیے چاہتوں کے دیپ روشن تھے۔ یاور بخت فاصلہ ہونے کے باوجود واضح طور پر دیکھ سکتے تھے، اور وہ دیکھ رہے تھے پتھر کے بت کے مانند بالکل ساکت۔ آ جاؤ یاور بخت۔ مرتضی شفیق اس کے تاثرات بغور دیکھتے ہوئے بلند آواز میں مخاطب ہوئے۔ ان کی مخاطب ہونے پر صبیحہ نے چونک کر یاور بخت کی جانب دیکھا تھا اور اپنی جگہ تھم سی گئی تھی۔ عاصم نے ایک نظر یاور بخت کی نظر کی اور پھر نرمی سے صبیحہ کا ہاتھ تھامتے ہوئے اسے حوصلہ دیا۔ یاور بخت ایک گہری نگاہ صبیحہ کے چہرے پر ڈال کر مرتضی شفیق کی جانب بڑھ گئے۔ کہو کیسے آنا ہوا آج؟ کیا پھر کوئی خوشخبری لائے ہو یا پھر اس خوشی کو دیکھنے آئے ہو جس کی مٹھائی کھا کر گئے تھے؟ مرتضی شفیق نے مسکراتے ہوئے دریافت کیا۔ یاور بخت کو اس مسکراہٹ میں چھپا طنز بخوبی سمجھ آ گیا۔ ایک سوال لے کر آیا ہوں آپ کی بیٹی کے لیے، کچھ پوچھنا چاہتا ہوں صبیحہ سے۔ انہوں نے مرتضی شفیق کا طنز نظر انداز کرتے ہوئے جواب دیا۔ ساتھ ہی وہ ان کی مقابل نشست پر براجمان ہو گئے۔ نگاہیں اب بھی گاہے بگاہے کچھ فاصلے پر کھڑی صبیحہ پر جا اٹکتی تھی۔ صبیحہ سے اب تمہارا کوئی ایسا تعلق نہیں بچا جو تم اس سے کبھی سوال و جواب کے بہانے اور کبھی خوشخبری کے بہانے یہاں ملنے چلے آؤ۔ تمہاری راہیں اب میری بیٹی سے جدا ہو چکی ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ تم اب اپنے راستے پر آگے بڑھ جاؤ۔ مرتضی شفیق نے اس بار ترش لہجے میں انہیں تنبیہ کی۔ میں دلچسپی نہیں رکھتا صبیحہ سے ملاقات کرنے میں صرف اتنا جاننا چاہتا ہوں کہ اس نے اپنے حصے کے شیئرز محمود بیگ کو کیوں بیچے؟ یاور بخت بامشکل سوال کر پائے۔ صبیحہ کی گود میں شور مچاتا بچہ بار بار ان کی توجہ اپنی جانب مبذول کرا لیتا تھا۔ شیئرز صبیحہ نے نہیں، میں نے مارکیٹ میں فروخت کیے تھے۔ کس نے خریدے کس نے نہیں، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں یاور بخت۔ تمہاری کمپنی، تمہارا گھر، تمہارے دشمن، تمہارے مسئلے اب مجھ سے یا صبیحہ سے کوئی تعلق نہیں رکھتے۔ بار بار اپنے دکھرے رونے یہاں مت چلے آیا کرو یاور بخت، وہ قطعیت سے کہتے اسے تانا دے رہے تھے۔ میں صبیحہ سے ملنا چاہتا ہوں یاور بخت ان کی ہر بات نظر انداز کرتے ہوئے بولے۔ مرتضی شفیق نے انہیں خفگی سے گھورا اور صبیحہ کو آواز دینے لگے۔ گھبرانا نہیں، بے خوف ہو کر اعتماد کے ساتھ اس کا سامنا کرنا۔ عاصم نے دلاور کو صبیحہ کی گود سے
लेने के लिए हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा, आप जब साथ हैं तो मुझे घबराने की भी जरूरत नहीं। बड़ी से बड़ी आजमाइश का सामना कर सकती हूँ मैं, और जहाँ तक बात है यावर बख्त की, तो घबराने की जरूरत उसे है, मुझे नहीं। सबीहा ने पुरएतमाद अंदाज में आसिम का बढ़ा हुआ हाथ थामते हुए कहा, जानता हूँ, मगर मेरा ख्याल है वो तुमसे अकेले में मिलना चाहेगा। मेरा फिल वक्त तुम्हारे साथ होना मुनासिब नहीं। आसिम ने उसके हाथ को होले से थपथपाते हुए कहा, वो वक्त गुजर चुका आसिम, जब मेरे फैसले यावर बख्त की चाहतों के मोहताज हुआ करते थे। सबीहा आसिम का हाथ थाम कर छोटे छोटे कदम बढ़ाने लगी। यावर बख्त तीखी निगाहों से अपने और सबीहा के दरमियान मौजूद फासले को कम होता देखते रहे। अच्छा, तो अब किसकी चाहतों के मोहताज हुआ करते हैं? हमारी बेगम साहिबा के फैसले। आसिम ने मुस्कुराकर सबीहा की आंखों में झांकते हुए दरियाफ्त किया, मेरी और आपकी चाहतों के। सबीहा ने मान भरे अंदाज में आसिम के शाने पर सर टिकाते हुए कहा। यावर बख्त की आंखों में कुर्चियां सी चुभ गई। वो बेसाख्ता निगाह फेर गए। मुर्तजा शफीक यावर बख्त के चेहरे के बदलते तासुरात बगौर देखने लगे। जो राह तुमने अपने लिए मुंतखब कर ली है यावर बख्त, इस पर कांटे नहीं कांच बिछे हैं, कांच, और इन कांच पर चलना तुम्हारा मुकद्दर ठहरा। मुर्तजा शफीक दिल ही दिल में यावर बख्त से हम कलाम हुए थे। सबीहा आसम के हमरा करीब आ चुकी थी। मुर्तजा शफीक के पहलू में विराजमान नशिस्त संभालते हुए वो यावर बख्त से पुरएतमाद अंदाज में मुखातिब हुई। कहो यावर बख्त, कैसे आना हुआ? क्या कोई और खुशखबरी भी है जो सुनाने आए हो? नहीं, तुम्हें मुबारकबाद देने आया हूँ। दूसरी शादी के बाद बिला आखिर तुमने बच्चा गोद ले ही लिया। देख रहा हूँ तुम्हारा शोहर तुम्हारी महरूमी जरा भी बर्दाश्त ना कर सका, और मैं साल हर साल तुम्हें तुम्हारी कमी समेत बर्दाश्त करता रहा, फिर भी तुमने मेरी कदर ना की। यावर बख्त काटदार लहजे में आसिम की जानिब देखते हुए गोया हुए। उनके तंजनुमा ताने पर सबीहा बेख्तियार मुस्कुरा उठी। गहरी नींद में सोए दिलावर को मोहब्बत पाश निगाहों से देखा और फिर धीमे मगर मजबूत लहजे में गोया हुई। यावर बख्त, ऐसा नहीं है जैसा तुम समझ रहे हो। दरअसल तुम जब तक मेरी जिंदगी का हिस्सा रहे, महरूमी मेरा मुकद्दर बनी रही। तुम्हारी जिंदगी से निकलने के बाद मेरा इस्तकबाल हर खुशी ने किया। मेरी गोद में गहरी नींद सोया ये नन्हा वजूद मेरे और आसिम के वजूद का हिस्सा है। यावर बख्त उसकी बात पर चुप से रह गए। कहने के लिए कोई लफ्ज ही ना मिले। तुम आज तक समझ ही ना सके। हकीकत यह है कि जब दो लोग निकाह जैसे मुकद्दस बंधन में बंधते हैं, तब उनके नसीब भी एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं। औरत मर्द के लिए खुशबख्ती लाती है और मर्द के नसीब में औरत को औलाद मिलती है। औलाद तुम्हारे नसीब में नहीं थी यावर बख्त। मेरी ये खुशी तुम्हारी मोहताज थी और मैं तुमसे वफा निभाते निभाते कुर्बान होती चली गई, मगर तुमने मेरी कदर ना की। औलाद ना होना गुनाह नहीं, मगर औलाद के हसूल के लिए लोगों की जिंदगियां बर्बाद करना जरूर गुनाह है। सबीहा के सामने वो शख्स खड़ा था जिसने उसकी जिंदगी से खुशियां निचोड़ कर रख डाली, और आज एक तफाकुर के आलम में उसके सामने बैठा जिंदगी उजाड़ने पर उसे मोरद इल्जाम ठहरा रहा था। इसके बावजूद वो नरमी इख्तियार कर गई। कहीं उसके दिल में भी तो इस किस्मत की मार खाए इंसान के लिए दर्द तो नहीं जाग गया। मुर्तजा शफीक ने ठठक कर बेटी का चेहरा देखा था, मगर वो हर तासुर से आ रही थी। गुनाह? गुनाह कैसा? हमारा बिछड़ना तो तुम्हें खूब रास आया, बल्कि मैं कहूँगा कि हमें खूब रास आया। तुमने दूसरी शादी कर ली और माँ बन गई, और मैं भी जल्द औलाद से नवाजा जाने वाला हूँ। और अगर तुम्हें याद दिलाऊं तो गुनाहगार तुम हो जिसने सज्जल पर हमला किया और उसके बच्चे को मार डाला। जिस दिन आईने में तुम्हें अपनी असल शक्ल नजर आ जाएगी, उस दिन तुम मुझसे माफिया मांगोगी सबीहा। यावर बख्त ना जाने अब किस गमो गुस्से का शिकार थे जो यूं दिल के फपोले फोड़ने लगे। आसिम बिगड़े हुए तेवर के साथ कुछ कहने ही वाला था कि सबीहा ने हाथ थाम कर रोक लिया। मेरी फिक्र ना करो यावर बख्त, मैंने अपनी जन्नत बसा ली है। तुम्हारे जहन्नुम में लौटने का मेरा अब ना इरादा है ना अरमान, मगर यावर बख्त अब मेरे घर पर बार बार माथा टेकना बंद करो। तुम बाप बनते हो या नहीं, मुझे अब इससे कोई सरोकार नहीं। तुम्हारी हालत देखकर और बातें सुनकर यूं गुमा होता है जैसे बहुत जोर से नीचे गिरने वाले हो, और अगर अब जख्म खाओ तो कोई और घर तलाश करना।
کیونکہ اس گھر میں تمہارے لیے کوئی مرہم یا پھاہا نہیں رکھا، سبیہہ چٹخ کر بولی تھی۔ یاور بخت ایک قہر آلود نگاہ سبیہہ اور عاصم پر ڈالتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ رکو یاور بخت، اس بار دھڑلے سے مجھ سے ملاقات کی خواہش کا اظہار میرے باپ سے کر گئے، اگلی بار کرنے کی جرت نہ کرنا۔ سبیہہ اب عاصم کی ہے، اور تم اتنا تو جان ہی گئے ہوگے کہ وفا کے معاملے میں کتنی پکی ہوں میں۔ تمہارے منہ سے اب اپنا نام سننے کی بھی خواہش مند نہیں ہوں۔ اب کھائی میں بھی جا گرو تو مجھے نہیں پکارنا۔ سبیہہ اتنا کہہ کر وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ عاصم نے ایک نگاہ سبیہہ کی پشت کو دیکھا اور اگلی نگاہ یاور بخت کے توہین کے احساس سے سرخ ہوتے چہرے پر ڈالی۔ وہ ان دونوں کے احساسات بخوبی سمجھ رہا تھا۔ نفرت بتا رہی ہے کہ کبھی محبت غضب کی تھی۔ یاور بخت پیر پٹک کر واپس لوٹنے لگے۔ سنو یاور بخت، عاصم نے اپنی جگہ سے کھڑے ہو کر اسے پکارا۔ مرتضیٰ شفیق بھی حیرانی سے عاصم کو دیکھتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑے ہوئے۔ میں جانتا ہوں قسمت نے تمہارے اور سبیہہ کے ساتھ بہت برا کھیل کھیلا ہے، مگر اب جب تم دونوں کی راہیں جدا ہو چکی ہیں تو بار بار اس سے ٹکرانے کی کوشش نہ کرو۔ یہ ٹکراؤ تمہیں تو تکلیف پہنچائے گا، مگر میری سبیہہ بھی رنج کی کیفیت میں مبتلا رہے گی، اور یہ ایک بات میں کسی طور بھی برداشت نہ کر سکوں گا کہ تمہاری وجہ سے اسے اب مزید کوئی تکلیف دکھ ملے۔ اپنے راستے پر جاؤ یاور بخت، بار بار ہماری راہوں میں آ کر ہمارے راستے کھوٹے نہ کرو۔ اس کی فکر کرو جو اب تمہاری منتظر ہے۔ عاصم ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے یاور بخت کو بہت کچھ باور کروا گئے۔ عاصم ٹھیک کہہ رہا ہے یاور بخت، اس گھر کو تم سے اب نفرت کا رشتہ رکھنا بھی گوارا نہیں۔ اپنی نئی دنیا میں لوٹ جاؤ۔ میں، سبیہہ اور عاصم، ہم میں سے کوئی بھی تمہاری شکل دوبارہ دیکھنے کا روادار نہیں۔ مرتضیٰ شفیق نے بھی یاور بخت کو باہر کا راستہ دکھاتے ہوئے بہت کچھ جتا ڈالا۔ یاور بخت زندگی میں پہلی بار احساس اہانت سے متعارف ہوئے تھے۔ گیٹ سے باہر نکلتے ہوئے اس کی چوکھٹ پر اپنے قدم پھر کبھی نہ رکھنے کی قسم کھا چکے تھے۔ سجل آج کل خود کو ہواؤں میں اڑتا محسوس کر رہی تھی۔ جب سے اس نے یاور بخت کو ماں بننے کی خبر سنائی تھی، تب سے وہ اس پر جان چھڑکنے لگے تھے۔ اس کی ہر بات پر سر آنکھوں پر سجاتے، اس کی خواہشوں کی تکمیل کو حکم کا درجہ جان کر پورا کرتے۔ زندگی میں پہلی بار کوئی شخص اسے اتنی بھرپور توجہ اور محبت دے رہا تھا۔ سنگار میز کے سامنے کھڑی وہ اپنے جسم کی بدلتی ہیئت کو یک ٹک دیکھتی ہوئی خود پر نازا تھی۔ ماں بننے کا احساس واقعی باکمال ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے ساری کائنات تخلیق کے عمل سے گزر رہی ہے۔ ہاں، ایک ننھی جان کو اپنے وجود میں پالنا ایک نئی زندگی کو وجود میں لانے کے مترادف ہی تو ہے۔ سجل نے اپنے پیٹ کے غبار پر ہاتھ پھیر کر غالباً اس ننھے وجود کو چھونا چاہا، اور یاور بخت تو بالکل دیوانہ ہو چکا ہے۔ اب یہ ننھی جان وجود میں آئی نہیں، تب وہ میرے اتنے ناز نخرے اٹھا رہا ہے، اور جب میں ماں بن جاؤں گی تب تو شاید وہ اپنی سانسیں بھی میری اجازت کے بغیر نہ لے گا۔ ایک احساس تفاخر اسے رفتہ رفتہ اپنے حصار میں لینے لگا، اور جب یہ ننھی جان وجود میں آ جائے گی تو میں یہ محل نما بنگلہ، گاڑی اور جائیداد سب کچھ اپنے نام کروا لوں گی۔ وہ مستقبل کے خواب سجانے لگی۔ تب کوئی خوف، کوئی اندیشہ مجھے نہ ستائے گا، کوئی مجھے اس محل سے بے دخل کرنے کی جسارت نہ کرے گا، اور یہ یاور بخت ہمیشہ کے لیے میرا احسان مند بن جائے گا۔ اس کے ہونٹوں پر مغرور مسکراہٹ سجی تھی۔ لیکن یاور بخت زندہ رہے گا تو میرا احسان مند رہے گا نا؟ کیا محمود بیگ اسے زندہ چھوڑے گا؟ اس کے ارادے، اس کے تیور تو انتہائی خطرناک ہیں۔ یوں لگتا ہے جیسے یاور بخت کی جان لے کر چھوڑے گا، اور اگر یاور بخت مر گیا تو میرا بچہ یتیم ہو جائے گا۔ امیر ہو یا غریب، یتیم ہونا راز کسی کو نہیں آتا۔ سجل کے ماتھے پر یکدم تفکر بھری شکنیں ابھری تھی۔ سنگار میز کی جانب سے منہ موڑ کر وہ کمرے میں چہل قدمی کرتے ہوئے مسلسل مستقبل کی فکر میں الجھتی رہی۔ مجھے محمود بیگ سے اس حوالے سے بات کرنی ہوگی۔ میں آنکھ بند کر کے اس پر اعتماد نہیں کر سکتی۔ اس کے ارادے کیا ہیں مجھے بھی علم ہونا چاہیے۔ مجھے ابھی محمود بیگ سے بات کرنی چاہیے۔ وہ دل ہی دل میں فیصلہ کرتی کمرے سے باہر نکل آئی۔
اس کی حالت کے پیش نظر یاور بخت نچلی منزل کے کمرے میں منتقل ہو چکے تھے۔ یوں سجل کو گھریلو معاملات اور ملازمین پر نظر رکھنے میں آسانی ہو گئی تھی۔ اس وقت بھی وہ راہداری سے نکل کر لاؤنج میں آ بیٹھی۔ دیوار پر نصب گھڑی پر وقت دیکھ کر اس نے ٹیلی فون سیٹ اٹھا کر گود میں رکھا اور یاور بخت کے آفس کا نمبر گھمانے لگی۔ یاور بخت کی آواز سنتے ہی وہ لگاوٹ سے کہنے لگی، یاور جی، سپہر کا وقت بیتا جا رہا ہے، آپ اب تک کھانے پر گھر نہیں آئے۔ اوہ میری جان، میں نے تمہیں بتایا تو تھا کہ آج مجھے پارٹی کے اجلاس کے سلسلے میں 2 دن کے لیے شہر سے باہر جانا پڑے گا، میں اسی راستے پر ہوں، یاور بخت مسکراتے ہوئے بولے۔ اوہ ہاں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں یاور جی، آپ نے تو ذکر کیا تھا مگر میرے ذہن سے نکل گئی بات۔ اوہ جناب عالی، اب اگلے 2 دن تک مجھے آپ کے بغیر ہی کھانا کھانا پڑے گا، یہ کوئی اچھی بات تو نہیں یاور جی، سجل نے اداس ہونے کی بھرپور اداکاری کرتے ہوئے کہا۔ مجبوری ہے میری جان، بس زیادہ انتظار نہیں کرواؤں گا، جلد ہی لوٹ آؤں گا اپنی جان کے پاس۔ محبت کی چاشنی ان کے لہجے میں گھلی ہوئی تھی، لبوں پر سجی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ آپ کی یہ مجبوریاں میرے حسین لمحات کو کھا جاتی ہیں، سجل نے چہرے پر جھولتی لٹ کو اپنی شہادت والی انگلی میں لپیٹتے ہوئے نروٹھے پن سے کہا۔ اب کہیں نہیں جانے دوں گا ان حسین لمحات کو، وعدہ ہے تم سے یاور بخت کا۔ ان کے لفظوں سے چاہتوں کے ساگر چھلکتے تھے۔ آپ کے وعدے پر پھر سے اعتبار کرنے کو جی چاہتا ہے، لیکن ابھی تو کھانا اکیلے ہی کھانا پڑے گا مجھے، سجل نے شوخی بھرے انداز میں اٹھلا کر کہا۔ اوہ تم نے اب تک کھانا نہیں کھایا، سجل، کتنی بار کہا ہے کہ اپنا خیال رکھو، اب جاؤ جلدی سے کھانا کھاؤ، یاور بخت فکر مندی سے بولے۔ آپ کا انتظار کر رہی تھی یاور جی، چلیں آپ اپنی منزل تک پہنچے، میں اپنے پیٹ پوجا کا انتظام کرتی ہوں، سجل نے الوداعی کلمات ادا کر کے ریسیور کریڈل پر رکھ کر ایک بار پھر سے گھڑی پر نگاہ کی اور واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ یاور بخت سجل سے گفتگو کے بعد آفس سے نکل گئے۔ انہیں آج ایک ضروری اجلاس میں شرکت کے لیے شہر سے باہر تو جانا تھا، مگر کچھ دیر قبل ہی اجلاس کے ملتوی ہونے کی اطلاع ملی تھی۔ انہوں نے سجل سے جان بوجھ کر یہ خبر چھپائی تھی۔ غیر متوقع طور پر گھر پہنچ کر وہ سجل کو خوشگوار حیرت میں مبتلا کرنے کا خواہشمند تھے۔ آفس سے نکل کر وہ اپنے مخصوص سنار کی طرف گئے۔ سجل کے لیے انہوں نے سونے کے کڑے خریدے، وہ اسے تحفہ دینا چاہتے تھے۔ ان کی زندگی، ان کے خاندان کو مکمل کر دینے کی خوشی میں وہ سجل کو نہال کر دینا چاہتے تھے۔ گھر سے کچھ فاصلے پر پہنچے تھے کہ بری طرح ٹھٹکے۔ سجل کو انہوں نے ٹیکسی میں بیٹھ کر کہیں جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ حیران ہوئے، اس حالت میں سجل کہاں جا رہی ہے آخر؟ کچھ دیر قبل بات ہوئی تو اس نے کہیں جانے کا ذکر بھی نہیں کیا۔ وہ غیر ارادی طور پر اس کا تعاقب کرنے لگے۔ ٹیکسی کئی موڑ مڑتی، کتنی ہی سڑکوں کو عبور کرتی ہوئی ایک بنگلے کے سامنے جا رکی۔ سجل کرایہ ادا کر کے اس بنگلے میں داخل ہو گئی۔ یاور بخت ششدر سے رہ گئے۔ یہ گھر کس کا تھا جہاں سجل اتنی بے تکلفی سے اندر چلی گئی؟ وہ سوچ میں پڑ گئے۔ دروازہ ہنوز کھلا ہوا تھا۔ وہ گاڑی سے اتر کر اس بنگلے کے اندر داخل ہو گئے۔ اندر داخل ہوتے ہی اندھیرے اور سناٹے نے ان کا استقبال کیا۔ نچلی منزل کا بغور جائزہ لے رہے تھے کہ بلائی منزل سے سجل کی کھنکتی ہوئی ہنسی سنائی دی۔ وہ دبے قدموں سیڑھیاں چڑھتے اور آگے آ گئے۔ سامنے ہی ایک کمرہ تھا جس کا دروازہ بند تھا، مگر کمرے کی کھڑکی کا ایک پٹ ادھ کھلا تھا۔ وہ اس کھڑکی کی جانب بڑھے، ادھ کھلے پٹ سے جھانکنے کی سعی کی۔ سامنے ہی سجل کا مسکراتا چہرہ نظر آ گیا۔ ان کا خون کھول اٹھا۔ سجل کسی مرد کی باہوں میں تھی۔ وہ مرد کون تھا؟ وہ اس کا چہرہ دیکھنے سے قاصر تھے۔ وہ کھڑکی کی جانب پشت کیے کھڑا تھا۔ غصے کی ایک شدید لہر ان کے تن من میں دوڑ گئی۔ قبل اس کے کہ وہ جذبات سے مجبور ہو کر اس کمرے میں داخل ہوتے، اس مرد کی آواز نے انہیں چونکا ڈالا۔ تم یاور بخت کی فکر کیوں کرتی ہو سجل؟ اس کی قسمت میں نے سسک سسک کا مرنا لکھ ڈالا ہے، اور اپنے بچے کے یتیم ہونے کا خوف تمہیں کیوں کھائے جا رہا ہے؟ اس بچے کا اصل باپ میں ہوں، میرا خون اس کی رگوں میں دوڑ رہا ہے، اور جب تک میں زندہ ہوں تمہیں اس بچے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے میری جان۔ وہ شخص سجل کے رخسار پر انگلیاں پھیرتے ہوئے نرمی سے کہہ رہا تھا۔ سجل نے سرگوشی سے انداز میں اس کے کان میں کچھ کہا۔ وہ بلند قہقہ لگاتے ہوئے پلٹا تھا۔ اس کا چہرہ اب یاور بخت کے سامنے تھا۔ محمود بیگ؟ یاور بخت بے یقینی سے اسے دیکھتے رہ گئے۔ انہیں اس پل اپنے پیروں تلے زمین
खिसकती हुई महसूस हुई। आओ फारिया बेटा, बैठो। फारिया ने अंदर दाखिल होकर फेरोज हसन और रजिया बीबी को सलाम किया था। फेरोज हसन ने पुरशफ़क़त अंदाज में जवाब देते हुए उसे बैठने का कहा। फारिया एक नज़र इन दोनों के उदास चेहरों पर डालकर उनके रूबरू जा बैठी। मेरा अब तक हमाद से कोई राब्ता नहीं हो सका। अरसल भाई की खैर खैरियत की कोई इत्तला मिली? उसने माहौल पर छाई अफसुर्दगी को महसूस करके झिझकते हुए दरियाफ्त किया। तुम्हारे आने से कुछ लम्हा कबल ही हमाद से बात हुई है। अरसल की हालत ठीक नहीं, वो शदीद तरीन ट्रॉमा से गुजर रहा है। उसका लाशऊर तो बेदार है, मगर शऊरी तौर पर वो कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा। फेरोज हसन फारिया को अरसल की तमाम कैफियत और सूरत हाल से आगाह करने लगे। फारिया बेटा बैठो, मैं जरा नमाज पढ़ आऊं। दिल को सुकून नहीं मिल रहा, बहुत बेचैन महसूस कर रहा हूँ। फेरोज हसन कुछ देर तक उससे बात करते रहे, फिर माजरत करके उठकर अपने कमरे में चले गए। फारिया ताइदी अंदाज में सर हिलाकर उन्हें जाता देखने लगी। फिर उसकी तवज्जो सामने खामोशी से बैठी रजिया बीबी की जानिब मबजूल हो गई। उन्हें देखकर उसे यूं महसूस हुआ जैसे वो इर्द गिर्द से मुकम्मल तौर पर बेगाना होकर किसी गहरी सोच में गुम है। उसने उन्हें धीरे से पुकारा, रजिया बीबी। वो बुरी तरह चौंक उठी, सामने बैठी फारिया को अचंभे से देखा और फिर खुद को संभालते हुए बोली, जी बेटा जी, मैं कुछ चाय पानी का बंदोबस्त करवाती हूँ, आप बैठिए। वो इतना कहकर अपनी जगह से उठने लगी, मगर फारिया ने आगे बढ़ कर उनका हाथ थाम कर वापस बैठा लिया। नहीं रजिया बीबी, मुझे चाय पानी की ख्वाहिश नहीं, आप बस मेरे पास बैठिए। फारिया के इस अंदाज पर रजिया बीबी ठिठकते हुए उसे सवालिया निगाहों से देखने लगी। दरअसल मैं आपसे कुछ पूछना चाहती हूँ। फारिया ने उनकी आंखों में मचलते सवाल को पढ़ते हुए इजाजत तलब अंदाज में कहा। मैं भी तुमसे कुछ पूछना चाहती हूँ फारिया। रजिया बीबी ने उल्टा सवाल दागा। आप क्या पूछना चाहती हैं रजिया बीबी? फारिया हैरान हुई। वो साड़ी जो तुमने उस दिन पहन रखी थी, वो किसकी थी? रजिया बीबी ने अटकते हुए सवाल किया। फारिया ने उलझन भरी निगाहों से सामने बैठी औरत को देखा। वो साड़ी मेरी वालदा की थी, फारिया ने कुछ सोचकर जवाब दिया। रजिया बीबी उसके जवाब पर खामोशी से उसे देखने लगी, यूं जैसे उसके जवाब से मुत्तमिन ना हुई हो। मुझे शबनम के हवाले से कुछ पूछना है आपसे, फारिया ने उनकी खामोशी से झंझला कर कहा। शबनम के हवाले से? रजिया बीबी हैरान हुई। हाँ, शबनम के हवाले से। वो कौन है आपकी? फारिया ने अटकते हुए सवाल किया। मेरी नवासी है, रजिया बीबी ने सादगी से जवाब दिया। और आपकी बेटी कहाँ है? फारिया ने फौरन अगला सवाल दागा। वो शबनम की पैदाइश के वक्त ही मर गई थी। रजिया बीबी ने फारिया का चेहरा बगौर देखते हुए कहा, यूं जैसे उसके नैन नक्श पहचानने की कोशिश कर रही हो। आप एक मिनट रुके, मैं आपको एक तस्वीर दिखाती हूँ रजिया बीबी। फारिया इतना कहकर पर्स से अपना मोबाइल निकालने लगी। ये देखिए, इस तस्वीर को गौर से देखिए। क्या आप इस औरत को पहचानती हैं? फारिया उन्हें मोबाइल की गैलरी में महफूज की गई उस तस्वीर को दिखाने लगी, जिसकी पेंटिंग उसने बंद कमरे में रखी देखी थी। रजिया बेबी उस तस्वीर को देखकर शुशद्दर सी रह गई। आप जानती हैं ना इस औरत को? मुझे बताएं कि ये औरत कौन है? मेरे घर के एक बंद कमरे में इस औरत की तस्वीर एक पेंटिंग की सूरत रखी है, और मैं हैरान हूँ इस बात से कि तस्वीर में मौजूद इस औरत की शबाहत हैरान कुन हद तक शबनम से मिलती है। और मुझे यकीन है कि आप मुझे बता सकती हैं कि इस औरत के हवाले से न जाने क्यों मुझे ये भी एहसास हो रहा है जैसे शबनम का इस औरत से कोई ताल्लुक जरूर है। फारिया पुरजोश से अपनी रूह में कहती चली गई। रजिया बीबी यकटक उसे देखती चली गई। तुम्हारे बाप का नाम क्या है फारिया? अचानक उन्होंने अजीब से लहजे में दरियाफ्त किया। दिलावर। दिलावर बख्त नाम है उनका। फारिया ने लम्हा भर का तौक़ुफ़ किया और फिर पुरएतमाद लहजे में बोली। रजिया बीबी दिल थाम कर रह गई। दिलावर बख्त? ये नाम उनके लबों से कपकपाते हुए अदा हुआ। उनके चेहरे के तासुरात यकदम बदलने लगे। वो मतवहश सी कहने लगी, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए, कभी भी नहीं आना चाहिए। लौट जाओ वरना बर्बाद हो जाओगी। वो हिजियानी कैफियत में कहती वहां से उठकर चली गई। फारिया हक्का बक्का सी रजिया बीबी को जाता देखती रह गई।
दफ्तन उसका मोबाइल बज उठा। कॉल कमर जहां की थी। उसने गहरी सांस लबों से खारिज करते हुए कॉल रिसीव की। जी कमर, कहिए। जल्दी घर लौटो फारिया, मुझे बंद कमरे में कुछ मिला है, कमर जहां पुरजोश से कह रही थी। मुझे भी आपको कुछ खास बताना है, आ रही हूं मैं, फारिया ने थके थके से अंदाज में कहा। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? इतनी नढाल सी आवाज क्यों हो रही है तुम्हारी? कमर जहां ने फिक्रमंदी से दरियाफ्त किया। कुछ नहीं, ठीक हूँ, बस दिल घबरा रहा है बहुत। वो वहां से उठकर घर से बाहर निकलते हुए बोली। ओह मेरी जान, ज्यादा स्ट्रेस ना लो। मेरे ख्याल से हमें अपनी इस मुहिम को अब तर्क कर देना चाहिए। क्या फायदा माजी में झांकने का, जब अंदाजा हो चुका है कि माजी की दास्तान खुशगवार नहीं बल्कि बहुत तलख है। कमर जहां एक गहरी सांस अपने अंदर उतार कर धीरे से बोली। नहीं कमर, अब तो जानना और भी जरूरी हो गया है। माजी मेरे खानदान का जितना भी तलख सही, मैं उससे जुड़ी हुई हूँ और अपनी जड़ों के हवाले से बाखबर होना वक्त की जरूरत भी है और मेरा हक भी, फारिया ने फैसला कुन लहजे में जवाब दिया। फारिया, मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि इस खानदान का माजी भले जितना भी तलख हो, मेरी जात उससे इस कदर मुतासर नहीं होगी जितना तुम। और बास दफा जब माजी की तलखियां हाल से जुड़ने लगती हैं तो अक्सर औकात मुस्तकबिल इन तलखियों के जेरे असर चला जाता है। कमर जहां ने एक बार फिर उसे समझाने की कोशिश की। मैं घर लौट रही हूँ कमर जहां, फिर बात करती हूँ आपसे, फारिया ने आजुर्दगी से कहकर राब्ता मुनक़ता कर डाला और थके थके से अंदाज में गाड़ी की जानिब बढ़ने लगी। तुम आखिर किस उलझन का शिकार हो मारियाना? वो गरैनी के सामने सर झुकाए शशोपंज में मुब्तला बैठी थी। गरैनी उसका चेहरा बगौर देखते हुए परेशानी से इस्तफसार कर रही थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा गरैनी, जिंदगी में पहली बार मैं अपने एहसासात और जज्बात समझने से कासिर हूँ। मैं सिर्फ इतना ही जानती हूँ कि अरसल का यूं हम सब से जिंदगी से बेगाना हो जाना सिर्फ एना पाउल की वजह से है। मारियाना अपनी कैफियत से झंझलाते हुए बोल पड़ी। एना पाउल की वजह से? क्या मतलब है इस बात का? गरैनी हैरान हुई। मारियाना उन्हें अरसल और एना पाउल के हवाले से सब कुछ बताने लगी, हत्ता कि वो आखिरी मुलाकात की तफसील सुनाते हुए कहने लगी। उस वक्त जब हम लोग साथ थे तब मैंने एना पाउल की आंखों में उदासी झलकती देखी थी। वो जब अरसल को देख रही थी तो उसकी आंखों में हसरत चमक रही थी। वो मेरे साथ यूं पेश आ रही थी जैसे अरसल को मुझे सौंप रही हो। गरैनी है ना, अजीब सी बात, अरसल सिर्फ उसकी रहनुमाई कर रहा था, मदद कर रहा था, मगर उसकी आंखों, लहजों, लफ्जों में कोई और जज्बा था जो लो दे रहा था। मारियाना रवानी में अपने खदशात बयान करती चली गई। तुम एना पाउल से हसद महसूस कर रही हो मारियाना? गरैनी ने उसे बेयकीनी से टोकते हुए कहा। नहीं गरैनी, हसद नहीं, ये कोई और जज्बा है जिसे मैं कोई नाम देने से कासिर हूँ। गरैनी, आप जानती हैं अरसल होश में आया था और उस पल मुझे बड़ी मुश्किल से उससे मुलाकात की इजाजत मिली थी, मगर उस लम्हे मुझसे एक खता हो गई। वो झिझकते हुए कहने लगी। कैसी खता मारियाना? गरैनी ने फौरन इस्तफसार किया। वो चंद लम्हों के लिए होश में आया था और मैं उससे एना पाउल की मौत का जिक्र कर बैठी। उसकी तबीयत उस खबर को सुनकर अचानक बिगड़ने लगी और फिर अगले दिन डॉक्टर ने बताया कि वो ट्रॉमा में जा चुका है। ग्रैनी, अरसल को दर हकीकत एना पाउल की मौत का सदमा लगा है, मैं जानती हूँ, मगर किसी से ये बात कह नहीं सकती। मारियाना ने हकीकत से पर्दा उठाते हुए कहा। ओ, ये तो बहुत बुरा हुआ मारियाना, मगर मैं समझ नहीं पा रही कि तुम किसी को ये बात बता क्यों नहीं सकती हो। गरैनी ने उलझन भरी निगाहों से उसे देखते हुए कहा। क्योंकि एना और अरसल का ताल्लुक एक राज है। एना नहीं चाहती थी कि अरसल से उसकी दोस्ती का इल्म किसी को हो, क्योंकि इस तरह अरसल की जान को भी खतरा लाहक हो सकता था। खुद अरसल ने अपने दोस्त पिडोर तक को इस बात से अनजान रखा। फिर मैं सबको ये कैसे कह दूं कि अरसल एना पाउल की मौत की खबर सुनकर इस ट्रॉमा में जा चुका है, और यही बात मुझे मजीद उलझन में मुब्तला कर रही है। मारियाना अजीब कश्मकश में मुब्तला थी। कौन सी बात? गरैनी एक बार फिर अचंभे का शिकार हुई। यही कि एना अरसल के लिए इतनी अहम हो चुकी थी कि उसकी मौत का सुनकर वो हम सबसे मुंह मोड़ बैठा है।
ओह मारियाना, खुदारा बेवकूफ़ी की बातें बंद करो। ऐना और अरसल के ताल्लुक को समझने की कोशिश करो। अरसल उसका रहनुमा था। ऐना एक ऐसी खाई में जा गिरी थी जहाँ सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा था। वो अरसल था जिसने उसे तारीकी से निकलने में मदद की। अरसल उसका मोहसन था और मोहसन कोई भी हो उससे एक गहरा लगाव हो ही जाता है। ऐना को भी अरसल से वैसा ही लगाव था। अरसल ने बिना किसी गर्ज किसी मकसद के ऐना पाउल की मदद की, हत्ता कि उसने अपनी जिंदगी को दरपेश खतरे की भी परवाह ना की। ऐसे लोग अब इस दुनिया में कहाँ पाए जाते हैं, और जिन्हें मिल जाएं वो कदर ना करें तो कहो मारियाना फिर वो क्या करें। ऐना उसे अपना मेहरबान समझती थी और हर कोई अपने मेहरबान को अजीज रखता है। गरैन उसे अरसल और ऐना के ताल्लुक की हकीकत समझाने लगी। जिस बात की तह तक वो पहुंच ना पाई थी, गरैन उस तह तक लम्हों में जा पहुंची थी। मारियाना हैरत से उन्हें देखती रह गई। आप कैसे ये बातें कर लेती हैं और समझ लेती हैं ग्रैनी, वो बिला आखिर सवाल कर ही बैठी। ये सारी बातें तुम्हें खुद समझनी चाहिए थी मारियाना, ये मेरे बताने की बातें तो ना थी। अरसल ने ऐना के मामले में सिर्फ तुम पर एतमाद किया और तुम ही आज इस मौके पर जब वो शिद्दत गम से निढाल है तो उसके जज्बात को समझने की बजाय मशकूक बना रही हो। ग्रैनी खुफगे से उसे सुना गई। वो शिद्दत गम से निढाल क्यों है ग्रैनी? मारियाना की सुई हनूज उसकी एक बात पर अटकी हुई थी। ग्रैनी ने उसे अफसोस भरी निगाहों से देखा, क्योंकि ऐना पाउल ने नफरत, झूठ और गुनाहों की तारीकी को चीर कर भलाई की शम्मा को जलाना चाहा था। हर कोई इतना बाहिम्मत, इतना अजीम नहीं होता, मगर वो थी, और किसी अजीम इंसान का कत्ल सानेहा होता है और सानहे दिलों में गम छोड़ जाते हैं। अरसल भी गमगीन है, वजह तुम भी हो। काश तुम ये बात समझ सको। गिरैनी ना चाहते हुए भी उसे शर्मिंदा कर गई। मैं कैसे हूँ वजह? मारियाना ना समझी से उन्हें देखे गई। तुम्हें क्या जरूरत थी मारियाना के होश में आते ही उसे ऐना पॉल की मौत की खबर सुनाओ? एक माहिर तनवीम होते हुए भी तुम उस वक्त उसकी कैफियत नहीं समझ सकी और अभी भी यहाँ बैठकर उसके ट्रॉमा में चले जाने पर सवालात उठा रही हो। इस वक्त तो तुम्हें उसके घर वालों के साथ होना चाहिए, उन्हें हौसला देना चाहिए। वो दोनों बहन भाई हमारे देश में अजनबी हैं और सख्त गमजदा हैं, हमें उनका सहारा बनना चाहिए। मारियाना, खुदारा सोफिया की राह पर ना चलो, वरना तही दमा खाली हाथ ही रह जाओगी। ग्रैन ने उसे समझाते समझाते बुरी तरह झंझला उठी। आखिरी फिक्रा अदा करके वो अंदर अपने कमरे में चली गई। मारियाना शिशद्दर सी उनकी कही गई आखिरी बात पर गौर करती रह गई। मैं हॉस्पिटल जा रही हूँ, वापसी पर अरसल के बहन भाई को लेकर आऊंगी। आज से वो लोग हमारे घर पर कयाम करेंगे। गरैनी वापस कमरे से बरामद हुई तो उन्होंने कोट पहन रखा था। अपने पर्स में जरूरी सामान और घर की चाबियां रखते हुए उन्होंने उसे मुत्तला किया। मैं भी चलूंगी आपके साथ, मारियाना ने अपनी जगह से उठते हुए कहा। फुर्सत मिल गई तुम्हें अपने फजूल सवालों को सोचने से? गरैनी ने तंजिया अंदाज में इस्तफसार किया। मारियाना खामोश रही। ठीक है फिर चलो। गरैनी ने कदम दरवाजे की जानिब बढ़ाते हुए उसे हुक्म दिया। उनका मजाज हनूज बिगड़ा हुआ था। आपने मुझे मम्मा का ताना क्यों दिया ग्रैनी? उनके पीछे घर से निकलते हुए बिला आखिर पूछ बैठी। माँ का ताना उसके दिल में भाले की सूरत लगा था, क्योंकि तुम्हारी माँ ने भी अपनी नादानियों के बायस बहुत कुछ खो दिया था। वो भी बहुत जल्द बदगुमान हो जाया करती थी और राहे हक उसे भी नजर ना आ सकी। ग्रैनी ने स्पॉट लहजे में कहा, और आपको लगता है कि मैं भी उनका परतू हूँ, उनकी तरह जल्द बदगुमान हो जाने वाली, सही राह का इंतखाब ना करने वाली, बेवकूफियों के बायस बहुत कुछ खो देने वाली? मारियाना ने सख्त बुरा मनाते हुए शिकवा किया। मैं नहीं कहना चाहती थी, मगर आज तुमने साबित कर ही दिया। खावर ने जिंदगी से जैसे ही मुंह मोड़ा, सोफिया ने उसके घराने को, हत्ता कि उसकी औलाद को भी तन्हा छोड़ दिया, और आज जब अरसल खटन वक्त का शिकार हुआ तो तुमने भी उससे बदगुमान होकर मुंह फेर लिया। मुझे तुमसे ये उम्मीद ना थी। मैंने तुम्हें खावर की तरह आला ज़र्फ बनाना चाहा, मगर तुम सोफिया की बेटी निकली। गरैनी का लहजा कड़वा कसैला था। मारियाना ने बेयकीनी से गर्दन मोड़कर गरैनी को देखा। उसकी आंखें धुंधलाती चली गई।